बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमहूर की आवाज़ हम उर्दू पर तर्जुमान फ़ौज पाकिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की आज एक मरतबा फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। बलूचिस्तान की सूरत हाल, दहशत गर्दी के खिलाफ जारी जंग, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद का जो कोर्ट मार्शल है उसकी कार्रवाई के ऊपर बात की गई और उसके बाद फिर सवालों के जवाब भी दिए गए। आप तो ज़ाहिर है इस चीज़ के ऊपर ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं, तो मैं उसी पे आ जाता हूँ। मैंने ही उनसे ये सवाल किया था और वो हेडलाइन भी है, क्योंकि बहुत सी बातें तहरीक इंसाफ वाले भी कह रहे हैं, मीडिया में भी डिस्कस हो रही थी कि क्या इमरान खान का भी मिलिट्री ट्रायल होगा या नहीं होगा, क्योंकि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद जो थे उनके दौर में DGISI थे, इस वक्त ज़ेर हिरासत हैं और उनके खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई जारी है। 9 मई के वाक़यात या फिर आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी, तो ज़ाहिर है एक सहूलतकार उनके इमरान खान भी थे और DGISI जो है वो बराह रास्त वज़ीर आज़म को जवाबदेह होता है। तो क्या जो कुछ जनरल फैज़ हमीद ने किया क्या करते रहे वो इमरान खान के कहने पे किया, क्या उनको भी फौजी तहवील में लिया जाएगा, क्या उनके खिलाफ भी कोर्ट मार्शल की कार्रवाई होगी या फौजी अदालत कार्रवाई करेगी। तो इस पर जब मैंने DG ISPR से सवाल किया तो उन्होंने कहा कि एक तो उन्होंने कहा कि अभी ये सवाल को जो है वो ये एक मफरूज़ा है, लेकिन फौजी कानून के मुताबिक कोई भी शख्स या फर्द या अफराद अगर वो और आर्मी एक्ट के ताबे हो और वो ज़ाती या सियासी फ़ायदे के लिए जो है वो इस्तेमाल हो, यानी कि कोई भी फौजी ऑफिसर आर्मी एक्ट के दायरे कार में आता हो लेकिन उसका वो अपना जो ओहदा है, अपना मनसब है, किसी के ज़ाती या सियासी मफाद के लिए इस्तेमाल करे या किसी के कहने पर ये काम करे, तो फिर कानून अपना रास्ता खुद बना लेगा। फिर उन्होंने कहा कि चूंकि ये ज़ेर समाअत केस है इस वजह से वो इसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं करते, लेकिन ये उन्होंने एक मैसेज जो है वो दे दिया कि इमरान खान के खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई जो है वो हो सकती है, क्योंकि उन्होंने कहा कि मिलिट्री का एक सिस्टम है, कोर्ट मार्शल का हवाले से जब कोई प्रोसीडिंग होती है तो तेज़ी से ये काम करता है और कानून और इंसाफ के तमाम जो तकाजे हैं वो पूरे किए जाते हैं, फेयर ट्रायल का मौका दिया जाता है, गवाहान, मर्जी का वकील, जिरा जो है वो जो मुल्ज़म होता है उसको ये तमाम हकूक़ जो हैं वो हासिल होते हैं, फिर सज़ा के बाद अपील का जो है वो हक हासिल होता है। लेकिन उन्होंने कहा कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल कब मुकम्मल होगा इसका वो हतमी जो टाइम फ्रेम है वो नहीं जो है वो दिया जा सकता। ये एक चीज़ जो है उनकी तरफ से वाज़ेह की गई। फिर उन्होंने कहा कि ISI का जो बॉस है, जो ISI का बॉस है वो वज़ीर आज़म होता है और जो फौज के अंदर एक कड़े, साफ और शफाफ एहतसाब का जो अमल जारी है और उन्होंने कहा वो सिर्फ शवाहिद और सबूतों की बुनियाद पर काम करता है। जो ज़ाती फ़ायदे हासिल करने के लिए जो काम किए गए, जो सियासी फ़ायदे हासिल करने के लिए काम किए गए, फिर जो आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी की गई और उन्होंने कहा कि इंक्वायरी सबके सामने है कि मखसूस सियासी अनासर से ताल्लुक बनाया, उनके अहमा पर कानून की खिलाफ वर्जी की गई, हद से तजावुज़ किया गया और कवानीन की आर्मी एक्ट से मुतल्लिक़ जो शिक्के हैं उसकी भी खिलाफ वर्जी की गई। तो उसकी बिना पर उन्होंने कहा कि ये कार्रवाई जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के खिलाफ की गई, यानी कि पहले कोर्ट ऑफ इंक्वायरी हुई और उसके बाद फिर जो है उन्होंने कहा कि ये कोर्ट मार्शल की जो कार्रवाई है वो शुरू जो है वो की गई। ये उनका वाज़ेह और दो टोक एक मौक़िफ़ था कि, और उन्होंने फिर बता भी दिया टॉप सिटी का केस है, बाकायदा दरखास्तें आई और ये भी उन्होंने कहा कि वो नहीं बता सकते कि इससे जुड़े कितने लोग और भी गिरफ्तार हुए हैं, हिरासत में लिए गए हैं, क्योंकि ये मामला अभी ज़ेर समाअत है। अच्छा, एक चीज़ जो और है वो उसके ऊपर उन्होंने बिल्कुल रोशनी डाली और ये आपको बताने की है
کہ بلوچستان انہوں نے کہا کہ بلوچستان پاکستان کا رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے، وہاں پہ ایک مخصوص مافیا چند عناصر اور علیحدگی پسند احساس محرومی کا رونا جو ہے وہ روتے ہیں، لیکن ساتھ ہی انہوں نے واضح کیا کہ 750 ارب روپے کا تقریباً کوئی بلوچستان کا بجٹ ہے، اس میں سے 500 ارب روپے سے زیادہ وفاق دیتا ہے، اپنے پاس سے دیتا ہے، پھر جناب اس میں سے کوئی 250 ارب روپے کے قریب جو رائلٹی کی مد میں وہ بلوچستان کے لوگوں کو تقریباً 250 ارب روپے بلوچستان کے لوگوں کو رائلٹی کی مد میں جو معدنیات گیس وغیرہ نکلتی ہے، اس پٹرول وغیرہ نکلتا ہے وہاں پہ وہ دیے جاتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ بھی انتہائی افسوسناک بات ہے کہ بلوچستان یہ جو دہشت گرد ہے یہ بلوچستان کی ترقی کو نشانہ بناتے ہیں، جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ہیں اس کو ٹارگٹ کرتے ہیں تاکہ خوشحالی نہ آئے، تاکہ وہاں پہ ترقی نہ آئے، اور پھر احساس محرومی کا کھیل کھیلا جاتا ہے، یہ گھرونا کھیل ہے، اور اس کے اور اس کی فنڈنگ اور اس کی سپورٹ یہ بھی انہوں نے کہا کہ بیرون ملک سے جو ہے وہ ہو رہی ہے، معصوم لوگوں کو بسوں سے اتار کر نشانہ بناتے ہیں تاکہ ایک صوبے کو دوسرے صوبے سے لڑایا جا سکے، اور یہ ان کا مایوسی ہے، اظہار مایوسی ہے، اور انہوں نے کہا کہ ان کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے کہ یہ ہم سے مقابلہ کریں۔ انہوں نے چیلنج کیا، انہوں نے کہا بھئی اگر تم اتنے بہادر ہو تو پھر آؤ ہم سے مقابلہ کرو، پاک فوج سے مقابلہ کرو، معصوم شہریوں کو کیوں مارتے ہو، ترقیاتی منصوبوں کو کیوں ٹارگٹ کرتے ہو، چھپ کر وار کرتے ہو بزدلوں کی طرح، اور معصوموں کو نشانہ بنانے کی بجائے فوج کے ساتھ آ کر جو ہے وہ لڑو، اور فوج سے آ کر جو ہے وہ مقابلہ کرو۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ بھی ایک عجیب سی بات ہے کہ وہاں پہ بلوچستان کے حوالے سے لوگوں کو، چند لوگوں کو، مخصوص لوگوں کو تکلیف ہے، حالانکہ 17 کے قریب وزرائے اعلیٰ تمام کے تمام بلوچستان سے رہے، چیئرمین سینٹ سابق بلوچستان سے تھے، صادق سنجرانی، موجودہ چیف جسٹس جو ہیں قاضی فیضی صاحب بلوچستان سے ہیں، نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکر بلوچستان سے تھے، میر ظفر اللہ خان جمالی وزیر اعظم رہے بلوچستان سے تھے، اور بھی بڑے عہدوں پر سفارتکار ہیں، بیوروکریٹس ہیں، طالب علم ہیں، اور بھی مختلف عہدوں پہ تعینات یہ جو لوگ ہیں، اور انہوں نے کہا کہ 73,000 یہ کم تعداد نہیں ہے، 73,000 بلوچ طلبہ پاکستان کے اندر اور بیرون ملک مکمل یا پارشل اسکالرشپ کے اوپر تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ بلوچستان کی ترقی کے لیے فوج کیا اقدامات اٹھا رہی ہے، وفاقی حکومت کیا اقدامات اٹھا رہی ہے، اس کے باوجود ان کا جو رونا دھونا ہے ان مخصوص عناصر کا وہ ختم نہیں ہوتا، ان علیحدگی پسندوں کا جو اس کے صرف اور صرف معصوم لوگوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، سیکورٹی فورسز کو نشانہ بناتے ہیں، اور ان کا ایجنڈا بیرونی سپورٹ اور فنڈنگ کے اوپر جو ہے یہ آگے بڑھاتے ہیں۔ لیکن انہوں نے کہا کہ کسی صورت کے اوپر بھی سیکورٹی فورسز، افواج پاکستان ان ملک دشمن قوتوں کو ان کے عزائم میں کسی طور پر کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ پاکستان زندہ باد۔